बालों की देख के कदर करता हूँ अपने घर में आज देख कर, क्योंकि हमारे घर में ये सफ़ेद बाल नहीं है। मेरी वालदा हैं, अल्लाह उनको सेहत वाली मान वाली ज़िंदगी दे। तो मैं अपने इस घर में सरगोदा से मेरे दोस्त हैं बहुत दरीना, जनाब इज़्ज़त माँ आरिफ कोहली साहब सरगोदा चेयरमैन हैं, सियासी रहनुमा हैं, उनके रेफरेंस से मेरे तक बहुत ये स्ट्रगल पहुँची। उनमें से कुछ तफ्तीशों में भी असमतुल्ला साहब न्याजी जो स्काई वे और ट्रांसपोर्टर हैं, न्याजी ट्रांसपोर्टर, इनके रवैये ने मुझे यहाँ तक बदला कि इन्होंने वहाँ भी प्यार से बुलाने की कोशिश की। और असमतुल्ला न्याजी साहब व आरिफ कोहली साहब और उनके बेटे के ज़रिए मेरे तक पहुँचने में कामयाब हुए। तो मैंने ये फ़ैसला किया कि ये लोग कत्लों की दुश्मनियों पे सुलह करते हैं, तो मेरा तो मिशन ही है कि मैं इस्लाम की तलीम देता हूँ और रोज़ लोगों को कहता हूँ कि मेरे नबी ने क्या सी लोग की पत्थर मारन वो दुआ देवे, इतिशाना ने मदनी सरकार दिया, सारे दुनिया वाले पढ़ो कलमा, तांगा रखो मदीने नू चांद दियाँ। तो मैं मीडिया की मौजूदगी में इस बात का ऐलान करता हूँ, मेरे साथ मेरे बहुत ही देर ना दोस्त इज़्ज़त माब अब्दुल माजिद चौधरी साहब और इज़्ज़त माब जनाब अब्दुल हफीज़ साहब, ये मेरे वकील नहीं हैं, ये मेरे भाई हैं। और वकील हर जगह साथ नहीं होता, आज मेरे बाएं तरफ खड़े हैं ये तो दो बजे तक मैं नहीं सोता था, दो बजे तक ये नहीं सोते थे। इनकी मौजूदगी में लामा अब्दुल बासित साहब शेखपुरी मेरे किसी जमाती लिहाज से दोस्त नहीं है, मेरे एक अकीदत वाले रिश्ते से दोस्त हैं कि इनके घर से हमने इल्मी फैज़ पाया, हाफ़िज़ अब्दुल्ला साहब शेखपुरी रहमतुल्लाह अलैह के घर से। और फिर जनाब लामा असदुर रहमान साहब, ये लामा ताहिर अशरफी साहब के नुमाइंदे जामे मंजूर इस्लामिया लाहौर से मेरे घर तशरीफ़ लाए। मैं इन सब की मौजूदगी में मीडिया के दोस्तों के सामने सबसे पहले जितने फेसबुक, यूट्यूब, व्हाट्सएप और टिकटॉक पे जिन दोस्तों ने, मेरे चन्नों ने, मेरे मखनों ने मेरे लिए आवाज़ उठाई, और तमाम इस्लामी जमातें और सियासी जमातें और दीनी जमातें और जितनी जमातें, बल्कि सिख कम्युनिटी और हिंदू और जितने मसीही बरादरी, पादरी साहब और ननकाना साहब से ये कल्याण सिंह साहब, जो जो भी मेरे घर में आए मेरे लिए आवाज़ उठाई, जितनी जमातें आईं प्रोफेसर इज़्ज़त माब साजिद मीर सेनेटर साहब के समेत वो सभी, और सेनेटर सराजुल हक साहब, जमात इस्लामी ने बहुत स्ट्रगल की, सभी जमातें मैं आज अपने ये फेसबुक, व्हाट्सअप, टिकटॉक और यूट्यूब और ख़ास करके ये मीडिया के जितने नुमाइंदे खड़े हैं इन सब को सलूट करता हूँ कि मेरे लिए आपने आवाज़ उठाई। और आज ये जितने बुज़ुर्ग मेरे घर में तशरीफ़ फरमा हैं, सुलह कराने के लिए आए और सुलह करने के लिए आए, ये खारियाँ से हमारे मेहमान हैं, और खारियाँ से इनके लिए हमारे दरवाज़े सारी ज़िंदगी दिल के भी खुले हैं और दिमाग के भी खुले हैं और प्यार के भी खुले हैं। और मैं सिदके दिल से, चूँकि वो भाई तो ज़्यादा उर्दू में बात नहीं करते, ज़्यादा इंग्लिश बोलते हैं, रिजवान साहब मेरा जानने गए हैं, मेरा मक्खन, हाँ मेरा मक्खन, तो ए भाई है, मैं आलम हाँ, भाई भाइयों ने अगर कोई गलती कर लें, ज्यादती हो गई, जो जो इन्हें इल्ज़ाम मेरे ते लाए अज वो सारे धोन वास्ते मेरे घर आए। रात इन्हों के मुर्शद बिलावड़ा शरीफ तो इज़्ज़त माब हक कतीब साहब मेरे घर तशरीफ़ लाए। मैं सबकी इज्जत करता हूँ और सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि वो इस फसाद वाले मामले से निकल कर, क्योंकि चूँकि ये लंदन पल्ट इंसान है, कभी कभी पाकिस्तान में मेहमानों के तौर पे आते हैं, तो इन्होंने अच्छेपन का मज़ारा किया है। किसी के घर जाना ये हजूर करीम की सुन्नत है, हमारे नबी की सुन्नत है। ये बड़ेपन का मज़ारा करके मेरे बुज़ुर्ग इज़्ज़त माब चौधरी अलियास गुजर साहब, क्योंकि मेरी ज़्यादा दोस्तियाँ भी गुजरों से हैं, ये लाहौर में ज़्यादा गुजर मेरे दोस्त हैं, तो मैं आपको अपने घर में खुश आमदीद कहता हूँ। और असमतुल्ला न्याजी साहब और अब्दुल माजिद चौधरी साहब, अब्दुल हफीज़ साहब और नाजम मस्ताना साहब हमारे घर में, हमारे इस इलाके की शान है, पहुँचे हैं। मैं इन सब की मौजूदगी में आले रसूल सैयद ज़ाहद हुसैन शाह साहब ने असमतुल्ला न्याजी साहब के पीछे रह कर बहुत मुझे मजबूर किया और कायल किया कि आप बुज़ुर्गों को मत मोड़ना।
تو زاہد صاحب آل رسول ہیں ادھر پاس کھڑے ہیں میرے پاس، یہ میرے بھائی ہیں، میں سب کی موجودگی میں اعلان کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ جو بھی میری رنجش تھی، انہوں نے جو الزام تراشی کی، میں اس کو برداشت کر کے آج یہاں تک پہنچا، اور ان کے بڑے بھائی کی موجودگی میں، عمران صاحب کی اور الیاس صاحب ان کے والد صاحب کی موجودگی میں، بھائی رضوان کو اور ان کے ساتھ جتنے لوگ تھے ان کو اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں معاف کرتا ہوں، اور انشاءاللہ میں اس میں یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ آئندہ امید رکھتا ہوں کہ یہ صلح دین اسلام والی ہو، دل والی ہو، آئندہ زندگی میں ایسی کوئی شر نہ پھوٹے کہ جس کے بعد ہم دوبارہ پھر اسی محاذ پہ کھڑے ہوں، ہم انشاءاللہ یہ بزرگ اعلان کریں، ان کے والد صاحب آن کر آپ آئیں، میں بزرگوں سے اعلان کرانا چاہتا ہوں، ان کے والد صاحب ہیں، مجھے اعتبار ہے کہ بچے والد کی بات مانتے ہیں، آپ اعلان کریں کہ ہماری جو صلح ہے وہ دل سے ہے اور آئندہ زندگی میں ایسی کوئی شر نہیں پھوٹے گی انشاءاللہ، مہربانی یہ نیازی صاحب بھی بات کر لیں، اور دماغ کے بھی کھلے ہیں اور پیار کے بھی کھلے ہیں، اور میں صدقے دل سے، چونکہ وہ بھائی تو زیادہ اردو میں بات نہیں کرتے، زیادہ انگلش بولتے ہیں، رضوان صاحب میرا جاننے گئے میرا مکھن تو بھائی ہے، میں عالم ہاں، بھائی بھائیوں اگر کوئی غلطی کر لین، زیادتی ہو گئی، جو انہیں الزام میرے تے لائے، اج جو سارے دھون واسطے میرے گھر آئے، رات انہوں دے مرشد بلاوڑا شریف تو عزت ماب حق خطیب صاحب میرے گھر تشریف لائے، میں سب کی عزت کرتا ہوں اور سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ وہ اس فساد والے معاملے سے نکل کر، چونکہ یہ لندن پلٹ انسان ہیں، کبھی کبھی پاکستان میں مہمانوں کے طور پہ آتے ہیں، تو انہوں نے اچھے پن کا مظاہرہ کیا ہے، کسی کے گھر جانا یہ حضور کریم کی سنت ہے، ہمارے نبی کی سنت ہے، یہ بڑے پن کا مظاہرہ کر کے میرے بزرگ عزت ماب چودھری الیاس گجر صاحب، کیونکہ میری زیادہ دوستیاں بھی گجروں سے ہیں، یہ لاہور میں زیادہ گجر میرے دوست ہیں، تو میں آپ کو اپنے گھر میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور عصمت اللہ نیازی صاحب اور عبد الماجد چوری صاحب، عبد الفیض صاحب اور ناظم مستانہ صاحب ہمارے گھر میں، ہمارے اس علاقے کی شان ہیں، پہنچے ہیں، میں ان سب کی موجودگی میں آل رسول سید زاہد حسین شاہ صاحب نے عصمت اللہ نیازی صاحب کے پیچھے رہ کر بہت مجھے مجبور کیا اور قائل کیا کہ آپ بزرگوں کو مت موڑنا، تو زاہد صاحب آل رسول ہیں، ادھر پاس کھڑے ہیں میرے پاس، یہ میرے بھائی ہیں، میں سب کی موجودگی میں اعلان کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ جو بھی میری رنجش تھی، انہوں نے جو الزام تراشی کی، میں اس کو برداشت کر کے آج یہاں تک پہنچا، اور ان کے بڑے بھائی کی موجودگی میں، عمران صاحب کی اور الیاس صاحب ان کے والد صاحب کی موجودگی میں، بھائی رضوان کو اور ان کے ساتھ جتنے لوگ تھے ان کو اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں معاف کرتا ہوں، اور انشاءاللہ میں اس میں یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ آئندہ امید رکھتا ہوں کہ یہ صلح دین اسلام والی ہو، دل والی ہو، آئندہ زندگی میں ایسی کوئی شر نہ پھوٹے کہ جس کے بعد ہم دوبارہ پھر اسی محاذ پہ کھڑے ہوں، ہم انشاءاللہ یہ بزرگ اعلان کریں، ان کے والد صاحب آن کر آپ آئیں، میں بزرگوں سے اعلان کرانا چاہتا ہوں، ان کے والد صاحب ہیں، مجھے اعتبار ہے کہ بچے والد کی بات مانتے ہیں، آپ اعلان کریں کہ ہماری جو صلح ہے وہ دل سے ہے اور آئندہ زندگی میں ایسی کوئی شر نہیں پھوٹے گی انشاءاللہ، مہربانی یہ نیازی صاحب بھی بات کر لیں،